नाजरीन, वो एक स्या फार्म बॉक्सर था। अपने हरीफों को दूसरे या तीसरे मरहले में जमीन चटाना उसका मशगला ठहरा। उसे अजीम का खिताब दिया गया, मगर जब उसने कलिमा पढ़कर मोहम्मद अली नाम चुना तो वो अजीम तरीन हो गया, यानी द ग्रेटेस्ट मोहम्मद अली। होता भी क्यों ना, कायनात आलम की दो अजीम तरीन हस्तियों के अजीम नाम जो उसने चुन लिए थे, मोहम्मद और अली। और फिर चश्मे फलक ने देखा कि कम ही ऐसा हुआ कि अपने हरीफ को दूसरे मरहले तक पहुंचने दिया हो, क्योंकि वो कैसियस क्ले से मोहम्मद अली बन चुका था। और फिर मरते दम तक वो अजीम तरीन मोहम्मद अली रहा और हमेशा द ग्रेटेस्ट मोहम्मद अली के नाम से याद किया जाएगा। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको मोहम्मद अली के हालात जिंदगी के मुतालिक मालूमात फराहम करेंगे और आपको उनका इस्लाम कबूल करने का वाकया भी सुनाया जाएगा और यह भी बताया जाएगा कि मोहम्मद अली ने अपना पहला गोल्ड मेडल दरिया में क्यों फेंक दिया था और उन्होंने उनका नाम हॉलीवुड वॉक ऑफ फेम पर लिखवाने से इनकार क्यों किया था। नाजरीन, मोहम्मद अली 17 जनवरी 1942 को यूनाइटेड स्टेट्स में पैदा हुए। आप अमेरिका के साबिक मुक्केबाज और 20वीं सदी के अजीम तरीन खिलाड़ी करार पाए। मोहम्मद अली ने 3 मरतबा बॉक्सिंग की दुनिया का सबसे बड़ा एजाज वर्ल्ड हैवीवेट बॉक्सिंग चैंपियनशिप जीता और ओलंपिक्स में सोने के तमगे के अलावा शुमाली अमेरिकी बॉक्सिंग फेडरेशन की चैंपियनशिप भी जीती। वो 3 मरतबा वर्ल्ड हैवीवेट बॉक्सिंग चैंपियनशिप जीतने वाले पहले मुक्केबाज थे। आप दुनिया के वो पहले बॉक्सर थे जिन्होंने कुल बॉक्सिंग के तकरीबन 60 से जायद आलमी मुकाबले किए, जिनमें से सिर्फ 5 बार आप मुकाबला हारे। वो अमेरिका में पैदा हुए और अपने वालिद कैसियस मार्सेलिस क्ले सीनियर के नाम पर कैसियस मार्सेलिस क्ले जूनियर कहलाए। वो एक ईसाई स्या फार्म खानदान में पैदा हुए जिनसे उस वक्त अमेरिकी सफेद फार्म शदीद नफरत करते थे। कैसियस क्ले ने 12 साल की उम्र से ही एक मकामी जिम में बॉक्सिंग करनी शुरू कर दी। 6 फीट 3 इंच कद के हामिल मोहम्मद अली मुक्केबाजों के आम अंदाज हाथ चेहरे पर रखकर अपना दिफा करने के बरखिलाफ एक मुनफरिद अंदाज के हामिल थे। उन्होंने 29 अक्टूबर 1960 को आबाई कस्बे लुइसविल में पहला मुकाबला जीता। 1960 से 1963 तक नौजवान कैसियस क्ले ने 19 मुकाबले जीते और एक में भी शिकस्त नहीं खाई। उन मुकाबलों में से 15 में उसने मद्दे मुकाबिल को नॉकआउट किया। नाज़रीन, बॉक्सिंग में उनका करियर एक शौकिया खिलाड़ी की हैसियत से कामयाब रहा, मगर उनको अजमत उस वक्त हासिल हुई जब 1960 में रोम ओलंपिक्स में उन्होंने सोने का तमगा जीता। मगर तमगा जीतने के बाद जब मोहम्मद अली अपने शहर वापस आए तो वो नस्ली इम्तियाज का शिकार हो गए। वो एक रेस्टोरेंट में नौकरी करना चाहते थे और उन्हें इसलिए नौकरी न मिल सकी क्योंकि वो स्या फार्म थे और इस वाक़े के नतीजे में उन्होंने अपना सोने का तमगा दरियाए ओहायो में फेंक दिया था। मगर इन वाक़यात के बावजूद उनकी कामयाबियों का सिलसिला चलता रहा। अखाड़े में कैसियस क्ले का किरदार गैर मामूली रहा। वो अपने मुखालिफिन को खुला चैलेंज देते रहे, बॉक्सिंग के मुकाबले जीतते रहे और अवाम ने उनको अकीदत की नजरों से देखना शुरू कर दिया। फरवरी 1964 में कैसियस क्ले ने बॉक्सिंग में उस वक्त के आलमी चैंपियन सोनी को खुला चैलेंज किया और उसको मुकाबले के 6ठे राउंड में शिकस्त दे दी। उसके बाद उन्होंने मुसलसल 7 मुकाबलों में उस वक्त के मायानाज मुक्केबाजों को जेर किया। इस फतह के बाद उन्होंने इस्लाम की हकानियत से मुतासिर होकर नेशन ऑफ इस्लाम में शमूलियत इख्तियार कर ली और अपना नाम मोहम्मद अली रख लिया। मोहम्मद अली का कहना था कि कैसियस क्ले एक गुलामाना नाम था। मुसलमान स्या फार्म और सफेद फार्म के तासुबात से बालातर मसावात और अखुवत से जिंदगी गुजारते हैं और इस्लाम रवादारी, मसावात, भाईचारे और अखुवत का दीन है। नाज़रीन, जंग वियतनाम के दौरान मोहम्मद अली ने अमेरिकी फौज में शामिल होने के अहदनामे पर दस्तखत करने से भी इनकार कर दिया था, जिसके नतीजे में उन्हें उनके एजाज से महरूम कर दिया गया और 5 साल की सजा सुनाई गई। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने अवामी एहतजाज को मद्देनजर रखते हुए उन्हें सजा से मुस्तस्ना करार दे दिया।
بعد ازاں جب محمد علی پھر سے میدان میں اترے تو ان کی باکسنگ میں کشش کم ہو گئی اور جو فریزیر نے انہیں شکست دے دی، مگر 2 سال کے بعد انہوں نے بدلہ چکا لیا۔ جو فریزیر اور محمد علی کا یہ مقابلہ مکے بازی کی تاریخ میں عظیم ترین مقابلوں میں شمار ہوتا ہے اور فائٹ آف دی سینچری یعنی صدی کی بہترین لڑائی کے نام سے مشہور ہے۔ ناظرین، اکتوبر 1974 میں انہوں نے جارج کو شکست دے کر ایک بار پھر اپنا کھویا ہوا وقار اور شہرت حاصل کر لی۔ اس وقت محمد علی کی عمر 32 سال تھی اور وہ اس اعزاز کو پھر سے جیتنے والے دوسرے شخص تھے۔ 1975 میں محمد علی نے نیشن آف اسلام کو چھوڑ کر باقاعدہ دین اسلام قبول کر لیا۔ اسی سال منیلا فلپائن میں پھر سے محمد علی کا مقابلہ جو فریزیر سے ہوا، جس کا کہنا تھا کہ اب اسے محمد علی سے شدید نفرت ہو گئی ہے۔ ناظرین، 14 راؤنڈز کے بعد محمد علی نے جو فریزیر کو شکست دی اور شہرت کی بلندیوں پر پہنچ گئے۔ فروری 1978 میں محمد علی کو ایک زبردست دھچکا لگا جب وہ سپنکس نامی اس شخص سے ہار گئے جو ان سے 12 سال کم عمر تھا۔ 8 ماہ بعد ایک مقابلے میں ایک نیا عالمی ریکارڈ قائم ہوا اور کروڑوں لوگوں نے اس مقابلے کو دیکھا۔ اس بار محمد علی نے سپنکس کو شکست دی اور تاریخ میں پہلی بار کسی کھلاڑی نے تیسری بار عالمی اعزاز جیتا۔ اس وقت ان کی عمر تقریباً 36 سال تھی اور تقریباً 40 سال کی عمر میں انہوں نے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا۔ ناظرین، سن 1980 میں ان کی صحت کے بارے میں خدشات نے جنم لینا شروع کر دیا اور ڈاکٹروں نے انہیں راشا کا شکار پایا۔ ناظرین، جب 1996 میں محمد علی نے اولمپکس کی مشعل اٹھائی تو اس وقت وہ راشے کا شکار تھے، تو ان کو سونے کے تمغے سے نوازا گیا جو اس تمغے کے بدلے میں تھا جو انہوں نے دریا میں پھینک دیا تھا۔ محمد علی کئی سال راشے کے مرض میں مبتلا رہے، تاہم انہوں نے فلاحی کاموں کو نہیں چھوڑا اور اپنے آبائی قصبے لوئسویل میں 6 منزلہ محمد علی سینٹر قائم کیا۔ ایک معروف شخصیت، ایک باغی، ایک کامل مسلمان، حقوق انسانی کے علمبردار اور ایک شاعر، جس نظر سے بھی دیکھا جائے محمد علی نے ہمیشہ کھیل، نسل پرستی اور قومیت کو شکست دی۔ اور ایک وقت ایسا بھی آیا جب محمد علی کرۂ ارض پر بلا شبہ سب سے زیادہ شہرت یافتہ شخص بن گئے۔ باکسنگ میں محمد علی کی زندگی 20 سال رہی، جس کے دوران انہوں نے 56 مقابلے جیتے اور 37 ناک آؤٹ سکور کیا، مگر دنیا ہمیشہ انہیں ایک عظیم شخص کے نام سے جانتی رہے گی۔ مسلمان اور سیاہ فام آج بھی محمد علی کو اپنا ہیرو سمجھتے ہیں۔ محمد علی کو سانس کی تکلیف کے باعث 2 جون 2016 کو ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ ابتدائی طور پر ان کی حالت کو تسلی بخش قرار دیا گیا، تاہم اگلے دن محمد علی کی حالت بگڑ گئی۔ اس کے بعد ان کی حالت بہتر نہیں ہوئی اور 3 جون کو 74 سال کی عمر میں محمد علی انتقال فرما گئے۔ ناظرین، ہالی ووڈ کیلیفورنیا میں ایک عمارت کو ڈیک تھیٹر انٹرٹینمنٹ کمپلیکس، جس کی شہرت ہالی ووڈ واک آف فیم کے طور پر ہے، یہاں پر 2500 مشاہیر کے نام ستاروں کی شکل کے اعزاز کے ساتھ زمین پر درج ہیں۔ جگہ کے منتظمین محمد علی کی زندگی ہی میں ان کا نام زمین پر نقش کرنا چاہتے تھے، تاہم محمد علی نے واضح الفاظ میں یہ بیان دیا تھا کہ میں نہیں چاہوں گا کہ میرے نام کے اوپر سے وہ لوگ چلیں جو میری عزت نہیں کرتے، اور میرا نام کوئی عام نام نہیں۔ میں میرے عظیم پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے بھائی علی کرم اللہ وجہ الکریم کا نام رکھتا ہوں، اور میرے لیے یہ ناممکن ہے کہ کسی کو اس پر قدم رکھ کر چلنے کی اجازت دوں۔ اس بیان کے پیش نظر ہالی ووڈ واک آف فیم کی انتظامی کمیٹی نے 2002 میں محمد علی کا نام دیوار پر نقش کیا۔ یہ اس عمارت کا واحد نام ہے جو دیوار پر ہے، نہ کہ زمین پر۔ اس بارے میں ایک گلوکارہ کرسٹل جانسن نے تبصرہ کیا، محمد علی وہ واحد شخصیت ہیں جن کا ہالی ووڈ واک آف فیم کا ستارہ دیوار پر آویزاں ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔